दाता गंबख्श अली अजमेरी रहमतुल्लाह तआला अलैह, वो अल्लाह की अजीम नेमत, अजीम हस्ती है कि जिन्होंने जिंदगी भी रब की मोहब्बत में, लोगों की खिदमत में, लोगों की मुश्किल कुशाई में गुजारी, यहाँ तक कि विसाल के बाद भी इनके मदार पर अगर कोई मुश्किल लेकर आता है तो तब भी उनकी मुश्किल कुशाई फरमाते हैं। इस बात को इस रिवायत से समझिए। चंद साल पहले तबलीगी जमात का एक काफिला अरब ममालिक में गया, वहां दौरे किए और दीन इस्लाम का पैगाम पहुंचाया। ये दावा किया कि हम दीन की तबलीग कर रहे हैं, दीन को फैला रहे हैं, दीन इस्लाम को आगे पहुंचा रहे हैं। फिर इनका क़याम लंदन में हुआ। लंदन की एक मस्जिद में एक गैर मुस्लिम को इन्होंने कलमा पढ़ाया और मुसलमान किया। फिर जब ये काफिला तबलीग करते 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 पाकिस्तान पहुंचा तो वही गैर मुस्लिम इनके साथ, जो साबिक़ गैर मुस्लिम था, मुसलमान हो चुका था, वो इनके साथ आया। और साबिक़ गैर मुस्लिम का अपना बयान है, कहता है कि मैं जब इस्लाम लाया तो अब मैंने इस्लाम को पढ़ा कि देखो इस्लाम क्या कहता है अपने मानने वाले। तो मुझे कई माह लगे कुरान पढ़ते पढ़ते, कई माह लगे कुरान सीखते सीखते। कुरान को पढ़ा, पहले सीखा, फिर उसको पढ़ा, फिर उसका तर्जुमा पढ़ा, फिर उसकी तफसीर पढ़ी, और फिर जहां जहां मुझे समझ में नहीं आता ना तो मैं फिर अपने मुताल्लिक अफराद जो मेरे साथ होते थे उनसे पूछता, भाई इसका क्या मतलब है। तो अब वो जो जमात जिसके साथ वो था वो बदअकीदा थी, बदमज़हब वालों की थी, तो जाहिर है वो फिर उसको उसका उलट बताते थे। मसलन अगर अल्लाह के वली की शान बयान हो रही है तो मैं पूछता कि भाई इसका क्या मतलब है, तो वो और मतलब निकाल देते। या किसी नबी की शान बयान हो रही है, या सहाबी की शान बयान हो रही है, या किसी हुजूर के अहले बैत के फर्द की शान बयान हो रही है, या किसी सिद्दीक शहीद की शान या अल्लाह भर के वली की शान बयान हो रही है, तो वो उसका उलट बता देते हैं, जिसकी वजह से वो कहता है कि मेरा दिल उनसे नफरत करने लगा। अल-मुख्तसर कुरान पढ़ते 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 मैं पारा 19 में पहुंचा। इसमें सूरतुन नम्ल है, और सूरतुन नम्ल में इब्तिदाई में आयात में अल्लाह के नबी सैयदना सुलेमान अलैहिस्सलाम का वाक़या लिखा है। मशहूर वाक़या है, वक्त इजाज़त नहीं दे रहा। उसमें जो अहम बात थी वो ये थी, उसने कहा जब मैंने उसको पढ़ा तो उसमें ये लिखा था कि सुलेमान अलैहिस्सलाम का उम्मती नाम आसिफ, बाप का नाम बरखिया, और मलका बिल्कीस के आने से पहले सुलेमान अलैहिस्सलाम की बारगाह में बैठे बैठे पलक झपकने से पहले उसने 1000 टन वजनी तख्त को उठा लिया। मुसाफत कितनी है? 1 महीने से ज्यादा। तख्त की लंबाई 80 गज, चौड़ाई 40 गज, वजन 1000 टन से भी ज्यादा भारी। 1 महीने की मुसाफत है। तो अब वो बैठे बैठे पलक झपकने से पहले इशारा भी नहीं किया, वहीं खड़े खड़े उसने तख्त को सुलेमान अलैहिस्सलाम के कदमों में बिछा दिया। तो उसने कहा ये कैसे हो सकता है, ये कमाल तो अल्लाह के पास है, बंदा ये कैसे कर सकता है। अल्लाह फरमाते हैं कुन फयकुन, मैं वो हूं कि अगर मैं कुन कहूं तो कायनात बन जाए, नामुमकिन हो मुमकिन हो जाए, एक शे मादूम हो उसका वजूद ही ना हो, लेकिन रब वो है जो कहे कुन हो तो वो चीज मौजूद हो जाती है। पैदा ना हो रही हो, रब चाहे तो पैदा फरमा देता है। ये तो रब की शान है। मगर यहाँ कहते हैं कि वो रब नहीं, वो अल्लाह के नबी सुलेमान अलैहिस्सलाम थे और वो उनका उम्मती था जिसको उन पर नाजिल करता किताब का थोड़ा सा इल्म था। उसने कहा जब मैंने ये पढ़ा तो मैंने जो मेरा अमीर था उससे पूछा भाई इसका क्या मतलब है। तो उसने आए बाएं शाएं इधर उधर की बातें करके मुझे मुतमईन नहीं किया। तो मैं उनसे ऐसा ऐसा नफरत करने लगा। अल-मुख्तसर पाकिस्तान पहुंचा तो पाकिस्तान का उन्होंने दौरा किया। तो अब जिस मस्जिद में जा रहे हैं तो हर बयान में मेरी शान बयान हो रही है कि भाई हम लंदन में गए, फुला मस्जिद में गए तो ये गैर मुस्लिम था तो इसको कलमा पढ़ाया, इस्लाम कबूल कर लिया, तुम मुसलमान हो, तुम भी दीन की तरफ आओ, गैर मुस्लिम आ गया तुम भी आओ। तो हर जगह मेरी शान मेरी वाह होने लगी। एक दिन हम अपनी गाड़ी में सवार हो गए, लाहौर पहुंचे तो लाहौर से दाता गंबख्श अली अजमेरी के मज़ार के सामने से हमारी गाड़ी गुजरी। तो मज़ार के गुंबद पर जब मेरी नजर पड़ी तो मैंने कहा गाड़ी रोको। उसने कहा क्यों? कहा
یہ بتاؤ کہ یہ جو گنبد بنا ہوا ہے یہ کون ہے؟ تو امیر قابلہ نے کہا کہ یہ قبر ہے، آپ بندے کی قبر ہے۔ کہا نہیں، ادھر تو رش لگا ہوا ہے، ہزاروں لوگ ہیں اور لوگ آ رہے ہیں، عقیدت مند ہیں، اظہار محبت کر رہے ہیں، کوئی قرآن پڑھ رہا ہے، کوئی نماز پڑھ رہا ہے، کوئی درود پڑھ رہا ہے، کوئی دعا مانگ رہا ہے۔ تو کہا نہیں نہیں، یہ سارا شرک ہے، یہی تو شرک ہے کہ یہ لوگ جا کر مزار میں پوجا کرتے ہیں، معاذ اللہ ولی کو خدا سمجھتے ہیں، ان کو جا کے سجدے کرتے ہیں، وہاں جا کر یہ عبادت کرتے ہیں۔ عبادت تو اللہ کی ہے، یہاں پر تو شرک ہی شرک ہو رہا ہے۔ لیکن اس نے کہا کہ انہوں نے جو بھی گفتگو کی ہے نا وہ مجھے سمجھ میں نہیں آیا، میرا دل اس گنبد کو دیکھ کر اس کی طرف مائل ہو گیا۔ انہوں نے مجھے ہزاروں گفتگو کی ہے، یہاں پر کفر ہوتا ہے، شرک ہوتا ہے، یہ گمراہی کا معاذ اللہ اڈا ہے، یہ بدعت کا اڈا ہے، یہ شرک کا اڈا ہے۔ میں نے کہا میں اس مدار پہ حاضری دوں گا، میں اس قبر والے کے پاس جاؤں گا۔ انہوں نے نہ چاہتے ہوئے کیا نہ کرتے، مجبور تھے، چھوڑ بھی نہیں سکتے، پورے پاکستان میں گھمانا ہے، تعریف کرنی ہے، اپنی بھی تو واہ کرنی تھی نا، اس کو ساتھ لیا۔ اب یہ تو مدار میں جماعت نہیں آئی، مگر وہ انگریز کہتا ہے دادا گنج بخش علی اجمیری کے مدار جنہوں نے دیکھی ہے، قدموں کی طرف سے دروازہ ہے اور دروازے کی طرف سیڑھیاں اترتی ہے، وہ کہتے ہیں میں دروازے کی طرف سے سیڑھیاں چڑھا اور سب سے اوپر والی سیڑھی پر آ کر بیٹھ گیا اور وہاں بیٹھ کر دادا گنج بخش علی اجمیری کے مدار کو دیکھتا ہے، اور جیسے جیسے مدار کو دیکھا خدا کی قسم میرے دل میں محبت بڑھنے لگی۔ لیکن سوال وہی ذہن میں اب بھی تھا کہ اللہ کے نبی سلیمان علیہ السلام کا امتی آصف بن برخیا 1 مہینے کی مسافت، 80 گز لمبا، 40 گز چوڑا، 1000 ٹن وزنی ایک تخت بغیر کسی چیز کے سہارے کے کھڑے کھڑے اشارہ کر کے وہاں سے کیسے اٹھا سکتا ہے؟ اور قرآن میں ماننا پڑے گا، نہیں مانیں گے تو اسلام سے جائے گا۔ وہ کہتا ہے یہ میری سمجھ میں نہیں آ رہی، تو آپ گنبد کی طرف دیکھ کر میں نے کہا آپ لگتا یہ ہے کہ اللہ کے ولی ہیں، تو آپ کی مدار میں آنے والا ہر بندہ آپ کو مشکل کشا کہتا ہے، آپ اس کی مشکل کشائی کرتے ہیں، میں بھی مدار پر اس لیے آیا ہوں کہ آپ میری بھی مشکل کشائی کریں اور مجھے اس پریشانی سے نجات عطا کریں۔ کون کہہ رہا ہے؟ سابقہ انگریز جو ابھی نیا مسلمان ہوا ہے، ابھی ابھی دین سیکھ رہا ہے، دین کو پڑھ رہا ہے، اس کا عقیدہ یہ تھا۔ میں اور آپ سوچے ہماری عقیدت کہاں ہے؟ ہم مزار پہ جا کے کیا کرتے ہیں؟ اور مختصر وہ کہتا ہے ابھی میں نے اتنا کہا کہ حضرت دنیا کو آپ بانٹ رہے ہیں تو مجھے بھی تو عطا کریں، اتنا کہا۔ کہتے اللہ کی قسم ایسے لگا جیسے مزار سے ہی کوئی سچ مچ بزرگ باہر تشریف لے آئے، سچ مچ آئے، قریب آئے اور میرے ساتھ آ کر بیٹھ گئے، مجھے سلام کیا، میں نے سلام کا جواب، حال احوال پوچھا، خیریت پوچھی، گفتگو ہوئی، پھر فرمایا کیا پینا چاہو گے؟ خواہش بتاؤ۔ کہا اس وقت جس میں حالت میں ہوں نا تو میرے دل کی تمنا یہ کہ مجھے گرم گرم چائے مل جائے، تھکاوٹ بہت زیادہ ہے اور ذہن بالکل کام نہیں کر رہا، دماغ میں ہزاروں طرح کے وسوسے، اس وقت میں چاہتا ہوں کہ مجھے چائے مل جائے۔ داتا گنج بخش علی اجمیری علی رحمہ آج بھی اس سابقہ انگریز اور نئے مسلمان کے مزار داتا گنج بخش علی اجمیری کے قدموں میں آج بھی موجود ہے، کوئی جا کر اپنی آنکھوں سے دیکھ سکتا ہے، اس کا حلفیہ بیان ہے۔ وہ کہتا ہے کہ انہوں نے ہوا میں ہاتھ لہرایا اور ہوا میں ہاتھ یوں لہرا کر جب واپس کیا تو ان کے ہاتھ میں پیالہ بھی تھا اور اس میں گرم چائے بھی تھی، ایسا لگتا تھا جیسے ابھی ابھی اتارے ہو، چولہے سے ابھی اتار کے لایا، اس کی بھاپ ابھی نکل رہی تھی۔ مجھے دی، کہا یہ پیو، میں نے پی۔ جب میں فارغ ہوا تو وہ کھڑے ہوئے اور جاتے جاتے کہا جس طرح میں نے ہاتھ ہوا میں لہرا کر اس پیالے کو لیا ہے نا، اسی طرح آصف بن برخیا نے بھی ہاتھ کا اشارہ کر کے ملکہ بلقیس کے تخت کو اٹھا کر سلیمان علیہ السلام کے قدموں میں ڈال دیا۔ یہ کہا تشریف لے جاؤ اور یہ بے ہوش ہو گیا۔ اب وہ جو جماعت والے تھے کہ وہ آئے، بھاگے آئے، پانی ڈالا، اٹھایا، ان کو لے کر جائیں، اس نے کہا آپ مجھے چھوڑ دو، میں نہیں جا سکتا۔ کہا بتاؤ تو صحیح ہوا کیا ہے؟ کہا اس مرد قلندر نے میری آنکھیں کھولی ہیں، اور وہ سوال، وہ وسوسے جو کئی مہینوں سے میرے دل و دماغ میں تھے،
जिसका तुम्हारे पास जवाब नहीं था, इस अल्लाह के वली ने एक झलक से मुझे जवाब अता कर दिया। कहा हकीकत क्या है? तो उसने वो प्याली उठाई, कहा ये प्याली मेरे घर के किचन की है, और ये वो खास कप है जिसमें मेरे अलावा मेरा घर का फर्द भी चाय नहीं पीता। और मेरा घर कहाँ? लंदन में। इस मर्द कलंदर ने इसी सीढ़ी पे बैठे बैठे हाथ हवा में लहराकर मेरे लंदन में घर मौजूद के किचन से प्याली भी उठाई, उसमें चाय भी डाली, और यही हाथ हवा में लहराकर आनंद फानंद मुझे गर्म चाय बेची, और फरमाया जिस तरह यहाँ बैठकर हाथ बढ़ाकर तुम्हारे लंदन के घर के किचन से मैं चाय ला सकता हूँ, तो इसी तरह आसिफ बिन बरखिया सुलेमान अलैहिस्सलाम के कदमों में बैठकर, नबी की सोबत में बैठकर वही इशारा करके वो भी मक्का बिल्कीस के तख्त को उनके कदमों में डाल सकते हैं। तो आपकी अक्सर जवाब तो इन्होंने दिया है कि हाथ हवा में लहराकर मेरे घर की प्याली को उठाकर यहाँ पर ले आए। इनका ये अमल इस बात की दलील है कि सच्चा दीन वो है जिस पर ये अमल करते रहे, सच्चा अकीदा वो है जो इनका है, सच्चे अमाल वो है जो इनकी तालीमात के मुताबिक है। लिहाजा आज से मेरा तुमसे कोई ताल्लुक नहीं है। अब मैं अपनी सारी जिंदगी अगर गुजारूंगा तो इनकी खिदमत में गुजार दूंगा। उसकी सीरत पढ़ के देखो, सीरत निगाह में लिखा सारी जिंदगी दाता दिलबख्श अली अजमेरी अलैहिर्रहमा का मजार का मुजाविर बना, खिदमत करता रहा, नमाज भी पढ़ता था, कुरान भी पढ़ता था, दुरूद भी पढ़ता था, अपनी सारी जिंदगी आपके मजार पर खिदमत करते करते गुजार दी। और जब इंतकाल हुआ तो वसीयत की मेरा मजार भी इनके कदमों में बना देना, और इंतकाल के बाद वही इनका जनाजा हुआ और दादा दिलबख्श अली अजमेरी अलैहिर्रहमा के कदमों में इनको जगह नसीब हो गई है। इससे अकीदा मिला कि अगर मुसलमान दुनिया में अपना ताल्लुक वली से जोड़ता है, अपने अकायद अल्लाह वालों के अकायद को बना लेता है, अपने अमाल अल्लाह वालों के अमाल पे ढा लेता है, अपनी जिंदगी अल्लाह वालों की अकीदत और मोहब्बत और इनके प्यार और इनके नक्शे कदम पर गुजारता है, तो अल्लाह करीम उसकी दुनिया को भी, कब्र को भी, आखिरत को भी कामयाब फरमा देता है।